गुजर चुकी जुल्मत शबे हिज्र पर बदन में वो तीरगी है। गुजर चुकी जुल्मत शबे हिज्र पर बदन में वो तीरगी है। मैं जल मरूंगा मगर चरागों की लौ को मध्यम नहीं करूंगा। क्या गुजर चुकी जुल्मत शबे हिज्र पर बदन में वो तीरगी है। मैं जल मरूंगा मगर चरागों की लौ को मध्यम नहीं करूंगा। ये अहद लेकर ही तुझको सौंपी थी मैंने कल्बो नजर की सरहद। ये अहद लेकर ही तुझको सौंपी थी मैंने कल्बो नजर की सरहद। जो तेरे हाथों से कत्ल होगा मैं उसका मातम नहीं करूंगा। ये अहद लेकर ही तुझको सौंपी थी मैंने कल्बो नजर की सरहद। जो तेरे हाथों से कत्ल होगा मैं उसका मातम नहीं करूंगा। जिंदगी भर फूल ही भिजवाओगे या किसी दिन खुद भी मिलने आओगे। जिंदगी भर फूल ही भिजवाओगे या किसी दिन खुद भी मिलने आओगे। खुद को आईने में कम देखा करो, एक दिन सूरजमुखी बन जाओगे। खुद को आईने में कम देखा करो, एक दिन सूरजमुखी बन जाओगे। पहरेदारों से बचूंगा कब तलक, दोस्त तुम एक दिन मुझे मरवाओगे। पहरेदारों से बचूंगा कब तलक, दोस्त तुम एक दिन मुझे मरवाओगे। गजल है कि ये शायरी ये मेरे सीने में दबी हुई आग। भाई सुभान अल्लाह क्या गजल है यार। ये शायरी ये मेरे सीने में दबी हुई आग, भड़क उठेगी कभी मेरी जमा की हुई आग। ये शायरी ये मेरे सीने में दबी हुई आग, भड़क उठेगी कभी मेरी जमा की हुई आग। मैं छू रहा हूँ तेरा जिस्म ख्वाब के अंदर, बुझा रहा हूँ मैं तस्वीर में लगी हुई आग। मैं छू रहा हूँ तेरा जिस्म ख्वाब के अंदर, बुझा रहा हूँ मैं तस्वीर में लगी हुई आग। खिज़ां में दूर रखो माचिसों को जंगल से, खिज़ां में दूर रखो माचिसों को जंगल से। दिखाई देती नहीं पेड़ में छुपी हुई आग। खिज़ां में दूर रखो माचिसों को जंगल से, दिखाई देती नहीं पेड़ में छुपी हुई आग। मैं काटता हूँ अभी तक वही कटे हुए लफ्ज़। मैं काटता हूँ अभी तक वही कटे हुए लफ्ज़। मैं तापता हूँ अभी तक वही बुझी हुई आग। मैं काटता हूँ अभी तक वही कटे हुए लफ्ज़। मैं तापता हूँ अभी तक वही बुझी हुई आग। यही दिया तुझे पहली नजर में भाया था, खरीद लाया मैं तेरी पसंद की हुई आग। यही दिया तुझे पहली नजर में भाया था, खरीद लाया मैं तेरी पसंद की हुई आग। शेर है के मैं एक उम्र से जल बुझ रहा हूँ इनके सबब। मैं एक उम्र से जल बुझ रहा हूँ इनके सबब। तेरा बचा हुआ पानी तेरी बची हुई आग। मैं एक उम्र से जल बुझ रहा हूँ इनके सबब। तेरा बचा हुआ पानी तेरी बची हुई। मेरी आंख से तेरा गम छलक तो नहीं गया, मेरी आंख से तेरा गम छलक तो नहीं गया। तुझे ढूंढ कर कहीं मैं भटक तो नहीं गया। मेरी आंख से तेरा गम छलक तो नहीं गया। तुझे ढूंढ कर कहीं मैं भटक तो नहीं गया। ये जो इतने प्यार से देखता है तू आजकल, मेरे दोस्त तू कहीं मुझसे थक तो नहीं गया। ये जो इतने प्यार से देखता है तू आजकल, मेरे दोस्त तू कहीं मुझसे थक तो नहीं गया। तेरी बद्दुआ का असर हुआ भी तो फायदा, तेरी बद्दुआ का असर हुआ भी तो फायदा। मेरे मांद पड़ने से तू चमक तो नहीं गया। तेरी बद्दुआ का असर हुआ भी तो फायदा, तेरी बद्दुआ का असर हुआ भी तो फायदा। मेरे मांद पड़ने से तू चमक तो नहीं। बड़ा पुरफरेब है शहदो शीर का जायका, बड़ा पुरफरेब है शहदो शीर का जायका।
मगर इन लबों से तेरा नमक तो नहीं गया। बड़ा पुरफरेब है शहद व शीर का जायका, मगर इन लबों से तेरा नमक तो नहीं गया। शेर है कि तेरे जिस्म से मेरी गुफ्तगू रही रात भर, तेरे जिस्म से मेरी गुफ्तगू रही रात भर, कहीं मैं नशे में ज्यादा वक्त तो नहीं गया। तेरे जिस्म से मेरी गुफ्तगू रही रात भर, मैं कहीं नशे में ज्यादा वक्त तो नहीं गया। तेरी बद्दुआ का असर हुआ भी तो फायदा, मेरे मान पड़ने से तू चमक। एक और गजल है कि ये सोच कर मेरा सहरा में जी नहीं लगता, ये सोच कर मेरा सहरा में जी नहीं लगता, मैं शामिले सफ़े आवारगी नहीं लगता। ये सोच कर मेरा सहरा में जी नहीं लगता, मैं शामिले सफ़े आवारगी नहीं लगता। यार बहुत अच्छे। कभी कभी वो खुदा बन के साथ चलता है, कभी कभी वो खुदा बन के साथ चलता है, कभी कभी तो वो इंसान भी नहीं लगता। कभी कभी वो खुदा बन के साथ चलता है, कभी कभी तो वो इंसान भी नहीं लगता। यकीन क्यों नहीं आता तुझे मेरे दिल पर, ये फल कहाँ से तुझे मौसमी नहीं। यकीन क्यों नहीं आता तुझे मेरे दिल पर, ये फल कहाँ से तुझे मौसमी नहीं लगता। मैं चाहता हूँ वो मेरी जमी पे बोसा दे, मैं चाहता हूँ वो मेरी जमी पे बोसा दे, मगर जली हुई रोटी को घी नहीं लगता। मैं चाहता हूँ वो मेरी जमी पे बोसा दे, मगर जली हुई रोटी को घी नहीं लगता। तेरे ख्याल से आगे भी एक दुनिया है, तेरा ख्याल मुझे सरसरी नहीं लगता। तेरे ख्याल से आगे भी एक दुनिया है, तेरा ख्याल मुझे सरसरी नहीं लगता। मैं उसके पास किसी काम से नहीं आता, उसे ये काम कोई काम ही नहीं लगता। मैं उसके पास किसी काम से नहीं आता, उसे ये काम कोई काम ही नहीं लगता। एक और गजल ऐसी उसे, कदम रखता है जब रस्तों पे यार आहिस्ता आहिस्ता, तो छट जाता है सब गर्दो गुबार आहिस्ता आहिस्ता। कदम रखता है जब रस्तों पे यार आहिस्ता आहिस्ता, तो छट जाता है सब गर्दो गुबार आहिस्ता आहिस्ता। भरी आंखों से हो के दिल में जाना सहल थोड़ी है, भरी आंखों से हो के दिल में जाना सहल थोड़ी है। चढ़े दरियाओं को करते हैं पार आहिस्ता, भरी आंखों से हो के दिल में जाना सहल थोड़ी है। चढ़े दरियाओं को करते हैं पार आहिस्ता आहिस्ता। नजर आता है तो यूं देखता जाता हूँ मैं उसको, कि चल पड़ता है जैसे कारोबार आहिस्ता। नजर आता है तो यूं देखता जाता हूँ मैं उसको, कि चल पड़ता है जैसे कारोबार आहिस्ता। वो कहता है हमारे पास आओ पर सलीके से, वो कहता है हमारे पास आओ पर सलीके से, कि जैसे आगे बढ़ती है कतार। वो कहता है हमारे पास आओ पर सलीके से, कि जैसे आगे बढ़ती है। किसी दिन कारखाना गजल में काम निकलेगा, किसी दिन कारखाना गजल में काम निकलेगा, पलट आएंगे सब बेरोजगार। किसी दिन कारखाना गजल में काम निकलेगा, पलट आएंगे सब बेरोजगार। आहिस्ता आहिस्ता तेरा पैकर खुदा ने भी तो फुर्सत में बनाया, क्या शेर है यार, वाह वाह वाह। तेरा पैकर खुदा ने भी तो फुर्सत में बनाया था, बनाएगा तेरे जेवर सुनार आहिस्ता। मेरी गोशा नशीनी एक दिन बाजार देखेगी, मेरी गोशा नशीनी एक दिन बाजार देखेगी, एक दिन बाजार देखेगी। जरूरत कर रही है बेकरार आहिस्ता। इधर कुछ औरतें दरवाजों पे दौड़ी हुई आई, यार क्या शेर है यार। इधर कुछ औरतें दरवाजों पे दौड़ी हुई आई, उधर घोड़ों से उतरे शाह सवार आहिस्ता। इधर कुछ औरतें दरवाजों पे दौड़ी हुई आई, इधर कुछ औरतें दरवाजों पे दौड़ी हुई आई, उधर घोड़ों से उतरे शाह सवार।
زخموں نے مجھ میں دروازے کھولے ہیں، بہت اچھے، زخموں نے مجھ میں دروازے کھولے ہیں، میں نے وقت سے پہلے ٹانکے کھولے ہیں، کیا کہنے، واہ واہ اچھا ہے، باہر آنے کی بھی سکت نہیں ہمیں، ہائے ہائے ہائے، تو نے کس موسم میں پنجرے کھولے ہیں، بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ، باہر آنے کی بھی سکت نہیں بھائی ہمیں، بہت ہائے اچھے، ہائے ہائے، بہت اچھے، تو نے کس موسم میں پنجرے کھولے، ہائے ہائے ہائے، واہ واہ واہ، کون ہماری پیاس پہ ڈاکہ ڈال گیا، ہائے ہائے ہائے، کس نے مشکیزوں کے تسمے کھولا، بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ، کون ہماری پیاس پہ ڈاکہ ڈال گیا، کس نے مشکیزوں کے تسمے کھولے، یوں تو مجھ کو کتنے خط موصول ہوئے، بہت اچھے، ایک دو ایسے تھے جو دل سے کھولے، بھائی سبحان اللہ، یوں تو مجھ کو کتنے خط موصول ہوئے، ایک دو ایسے، ایک دو ایسے تھے جو دل سے کھولے، کیا بات، یہ میرا پہلا رمضان تھا اس کے بغیر، ہائے ہائے، مت پوچھو کس منہ سے روزے کھولے، یہ میرا پہلا رمضان تھا اس کے بغیر، بہت اچھے، بہت اچھے، مت پوچھو کس منہ سے روزے کھولے ہیں، عمدہ، ورنہ دھوپ کا پربت کس سے کٹتا تھا، بھائی کیا شعر ہے یار، واہ واہ واہ، ورنہ دھوپ کا پربت کس سے کٹتا تھا، اس نے چھتری کھول کے رستے کھولے، ہائے ہائے ہائے، ورنہ دھوپ کا پربت کس سے کٹتا تھا، اس نے چھتری کھول کے رستے کھولے، اس نے چھتری کھول کے رستے کھولے ہیں، ہائے ہائے، اچھا ایک اور غزل، اس نے چھتری، ورنہ دھوپ کا پربت کس سے کٹتا تھا، بھائی سبحان اللہ سبحان، اس نے چھتری کھول کے مہینوں بعد دفتر آ رستے کھولے، ہاں ایک اور غزل مجھے یاد آ رہی تھی، ہاں وہ پہلے اچھا وہ یاد ہے کہ مہینوں بعد دفتر آ رہے ہیں، ہائے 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 ہائے، ہم ایک صدمے سے باہر آ رہے ہیں، ہائے ہائے، مہینوں بعد دفتر آ رہے ہیں، ہم ایک صدمے سے باہر آ رہے ہیں، تیری باہوں سے دل اکتا گیا ہے، ہائے اب اس جھولے میں چکر آ رہے ہیں، تیری باہوں سے دل اکتا گیا، سبحان اللہ سبحان اللہ، تیری باہوں سے دل اکتا گیا، اس جھولے میں چکر آ رہے ہیں، اب اس جھولے میں چکر آ رہے ہیں، کیا اچھا شعر ہے، کہاں سویا ہے چوکیدار میرا، یہ کیسے لوگ اندر آ رہے ہیں، کہاں سویا ہے چوکیدار میرا، یہ کیسے لوگ اندر آ رہے ہیں، شعر ہے کہ سمندر کر چکا تسلیم بھائی ہم کو، سبحان اللہ سبحان اللہ، سمندر کر چکا تسلیم ہم کو، خزانے خود ہی اوپر آ رہے ہیں، سمندر کر چکا تسلیم ہم کو، خزانے خود ہی اوپر آ رہے ہیں، یہی ایک دن بچا تھا دیکھنے کو، اسے بس میں بٹھا کر آ رہے ہیں، اس کے چاہنے والوں کا آج اس کی گلی میں دھرنا ہے، اس کے چاہنے والوں کا آج اس کی گلی میں دھرنا ہے، یہیں پہ رک جاؤ تو ٹھیک ہے آگے جا کے مرنا ہے، اس کے چاہنے والوں کا آج اس کی گلی میں دھرنا ہے، یہیں پہ رک جاؤ تو ٹھیک ہے آگے جا کے مرنا ہے، شعر ہے کہ روح کسی کو سونپ آئے ہو تو یہ جسم بھی لے جاؤ، ویسے بھی میں نے اس خالی بوتل کا کیا کرنا، روح کسی کو سونپ آئے ہو تو یہ جسم بھی لے جاؤ، ویسے بھی میں نے اس خالی بوتل کا کیا کرنا ہے، ہاں راتیں کسی یاد میں کٹتی ہیں اور دن دفتر کھا جاتا ہے، راتیں کسی یاد میں کٹتی ہیں اور دن دفتر کھا جاتا ہے، دل جینے پہ مائل ہوتا ہے تو موت کا ڈر کھا جاتا ہے، راتیں کسی یاد میں کٹتی ہیں اور دن دفتر کھا جاتا ہے، سبحان اللہ، کیا کہنے یار، واہ واہ واہ، دل جینے پہ مائل ہوتا ہے تو موت کا ڈر کھا جاتا ہے، سچ پوچھو تو تہذیب حافی میں ایسے دوست سے عاجز ہوں، ملتا ہے تو بات نہیں کرتا اور فون پہ سر کھا جاتا ہے، ملتا ہے تو بات نہیں کرتا اور فون پہ سر کھا جاتا ہے، اور ملتا ہے تو بات نہیں کرتا، ہاں غلط نکلے سب اندازے ہمارے کہ دن آئے نہیں اچھے ہمارے، غلط نکلے سب اندازے ہمارے کہ دن آئے نہیں اچھے ہمارے، سفر سے باز رہنے کو کہا ہے کسی نے کھول کر تسمے ہمارے، سفر سے باز رہنے، سفر سے باز رہنے کو کہا ہے کسی نے کھول کر تسمے ہمارے، ہر ایک موسم بہت اندر تک آیا، کھلے رہتے تھے دروازے ہمارے،
ہائے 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 ہر ایک موسم سبحان اللہ سبحان اللہ بھائی سبحان اللہ سبحان بہت اللہ شکریہ یار یہ تو واہ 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 ہر ایک موسم ہائے ہائے بہت اندر تک آیا کھلے رہتے تھے دروازے ہائے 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 اس صبر مہربان سے کیا شکایت اگر برتن نہیں بھرتے ہم ہائے ہائے اس صبر مہربان سے کیا شکایت اگر برتن نہیں بھرتے ہمارے کہ اگر ہم پر یقین آتا نہیں تو کہیں لگوا لو انگوٹھے ہمارے اگر ہم پر یقین آتا نہیں تو کہیں لگوا لو انگوٹھے ہمارے ہاں یہ سچ ہے کہ محبت نہیں کی دوست بس میری طبیعت نہیں ہاں یہ سچ ہے کہ محبت نہیں کی دوست بس میری طبیعت نہیں کی اس لیے گاؤں میں سیلاب آیا ہم نے دریاؤں کی عزت نہیں بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ اس لیے گاؤں میں سیلاب آیا اس لیے گاؤں میں سیلاب آیا ہم نے دریاؤں کی عزت نہیں واہ جسم تک اس نے مجھے سونپ دیا دل نے اس پر بھی قناعت نہیں جسم تک اس نے مجھے سونپ دیا دل نے اس پر بھی قناعت نہیں کی میرے اعزاز میں رکھی گئی تھی میں نے جس بزم میں شرکت نہیں میرے اعزاز میں رکھی گئی تھی میں نے جس بزم میں شرکت نہیں کی یاد بھی یاد سے رکھا اس کو بھول جانے میں بھی غفلت نہیں یاد بھی یاد سے رکھا اس کو بھول جانے میں بھی غفلت نہیں کی بھول جانے میں بھی غفلت نہیں اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں پھر کبھی اس کی حفاظت نہیں کی اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں پھر کبھی اس کی حفاظت نہیں کی ہم اگر فتح ہوئے ہیں تو کیا عشق نے کس پہ حکومت نہیں ہم اگر فتح ہوئے ہیں تو کیا عشق نے کس پہ حکومت نہیں کی اس کو دیکھا تھا عجب حالت میں پھر کبھی اس کی حفاظت نہیں کی ایک اور غزل ہے کہ ہاں رات کو دیپ کی لو کم نہیں رکھی جاتی رات کو دیپ کی لو کم نہیں رکھی جاتی دھند میں روشنی مدھم نہیں رکھی رات کو دیپ کی لو کیا کہنے رات کو دیپ کی لو کم نہیں رکھی جاتی دھند میں روشنی مدھم نہیں رکھی جاتی کیسے دریا کی حفاظت تیرے ذمے ٹھہراؤں کیسے دریا کی حفاظت تیرے ذمے ٹھہراؤں تجھ سے ایک آنکھ اگر نم نہیں رکھی جاتی کیسے دریا کی حفاظت تیرے ذمے ٹھہراؤں تجھ سے ایک آنکھ اگر نم نہیں رکھی جاتی اس لیے چھوڑ کے جانے لگے سب چارہ گراں زخم سے عزت مرہم نہیں رکھی جاتی اس لیے چھوڑ کے جانے لگے سب چارہ گراں زخم سے عزت مرہم نہیں رکھی جاتی اور ایسے کیسے میں تجھے چاہنے لگ جاؤں بھلا گھر کی بنیاد تو یکدم نہیں رکھی ایسے کیسے میں تجھے چاہنے لگ جاؤں بھلا گھر کی بنیاد تو یکدم نہیں رکھی کب پانی گرنے سے خوشبو پھوٹی ہے مٹی کو بھی علم ہے بارش جھوٹی ہے کب پانی گرنے سے خوشبو پھوٹی ہے مٹی کو بھی علم ہے بارش جھوٹی ہے ایک رشتے کو لاپرواہی لے ڈوبی ایک رسی ڈھیلی پڑنے پر ٹوٹی ایک رشتے کو لاپرواہی لے ڈوبی ایک رسی ڈھیلی پڑنے پر ٹوٹی ایک رشتے کو لاپرواہی لے ڈوبی ایک رسی ڈھیلی پڑنے پر ٹوٹی ہے ہاتھ ملانے پر بھی اس پہ کھلا نہیں یہ انگلی پر زخم یا انگوٹھی ہے ہاتھ ملانے پر بھی اس پہ کھلا نہیں یہ انگلی پر زخم ہے یا انگوٹھی ہے اس کا ہنسنا ناممکن تھا یوں سمجھو سیمنٹ کی دیوار سے کوپل پھوٹی اس کا ہنسنا ناممکن تھا یوں سمجھو سیمنٹ کی دیوار سے کوپل پھوٹی ہے
नूह से पूछो पीछे रह जाने वालों, नूह से पूछो पीछे रह जाने वालों, कश्ती छोटी है कि दुनिया छोटी है। नूह से पूछो पीछे रह जाने वालों, कश्ती छोटी है कि दुनिया छोटी है। और हमने इन पर शेर नहीं लिखे हाफी, हमने इन पेड़ों की इज्जत लूटी। हमने इन पर शेर नहीं लिखे हाफी, हमने इन पेड़ों की इज्जत लूटी। यूं लगता है दिनों दुनिया छूट गए, मुझसे तेरे शहर की बस क्या छूटी। यूं लगता है दिनों दुनिया छूट गए, मुझसे मिट्टी को भी इल्म है। बारिश छूटी, मेरे जख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते हैं। मेरे जख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते हैं। मैं तन्हा पेड़ हूँ जंगल का, मेरे पत्ते झड़ते जाते हैं। मैं तन्हा पेड़ हूँ जंगल का, मेरे पत्ते झड़ते जाते हैं। मेरे जख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते हैं। मैं कौन हूँ, क्या हूँ, कब की हूँ, एक तेरी कब हूँ सबकी हूँ। मैं कोयल हूँ सहराओं की, मुझे ताब नहीं है छाँव की। एक दलदल है तेरे वादों की, मेरे पैर उखड़ते जाते हैं। मेरे जख्म नहीं भरते यारो, मेरे नाखून बढ़ते जाते। मैं किस बच्चे की गुड़िया थी, मैं किस पिंजरे की चिड़िया थी। मेरे खेलने वाले कहाँ गए, मुझे चूमने वाले कहाँ गए। मेरे झुमके गिरवी मत रखना, मेरे कंगन तोड़ न देना। मैं बंजर होती जाती हूँ, कहीं दरिया मोड़ न देना। कभी मिलना इस पर सोचेंगे, हम क्या मंजिल पर पहुँचेंगे, रस्तों में ही लड़ते जाते हैं। मेरे पैर नहीं, मेरे जख्म नहीं भरते यारों, मेरे नाखून भरते। आखिर पे वो जब वो इस दुनिया के शोर और खामोशी से कता ताल्लुक होकर इंग्लिश में गुस्सा करती है, मैं तो डर जाता हूँ, लेकिन कमरे की दीवारें हंसने लगती हैं। वो एक ऐसी आग है जिसको सिर्फ दहकने से मतलब है। सुभान अल्लाह। वो एक ऐसा फूल है जिस पर अपनी खुशबू बोझ बनी है। वो एक ऐसा ख्वाब है जिसको देखने वाला खुद मुश्किल में पड़ सकता है। उसको छूने की ख्वाहिश तो ठीक है, लेकिन पानी कौन पकड़ सकता है। भाई सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो एक ऐसा ख्वाब है जिस पर अपनी खुशबू बोझ बनी है। पानी कौन पकड़ सकता है। बहुत अच्छे। वो एक ऐसा ख्वाब है जिसको देखने वाला खुद मुश्किल में पड़ सकता है। उसको छूने की ख्वाहिश तो ठीक है, लेकिन पानी कौन पकड़। वो रंगों से वाकिफ है, बल्कि हर एक रंग के शजरे तक से वाकिफ। क्या कहने, उसको इल्म है नहीं। हमने जिनको नफरत से मंसूब किया, वो उन पीले फूलों की इज्जत करती। कभी कभी वो अपने हाथ में पेंसिल लेकर ऐसी सतरें खींचती है, सब कुछ सीधा हो जाता है। वो चाहे तो हर एक चीज को उसके असल में ला सकती है। सिर्फ उसी के हाथों से दुनिया तरतीब में आ सकती है। हर पत्थर उस पांव से टकराने की ख्वाहिश में जिंदा, लेकिन ये तो इसी अधूरेपन का जहां है। हर पिंजरे में ऐसे कैदी कब होते हैं, हर कपड़े की किस्मत में वो जिस्म कहाँ है। मेरी बेमकसद बातों से तंग भी आ जाती है तो महसूस नहीं होने देती, लेकिन अपने होने से उकता जाती है। उसको वक्त की पाबंदी से क्या मतलब है, वो तो बंद घड़ी भी हाथ में बांध के कॉलेज आ जाती है। भाई क्या कहने यार, वाह वाह, बहुत शुक्रिया, थैंक यू। थैंक यू।